अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन व सामीन, उम्मीद है आप तमाम अहबाब बखैर व आफियत होंगे। अल्लाह ताला आपको हमेशा खुश व खुरम रखे। औलाद अल्लाह ताला की बहुत बड़ी नेमत है, चाहे वो बच्चे हों या बच्चियाँ। अगर अल्लाह ताला हमें औलाद से नवाजते हैं तो अगले जितने भी मराहिल आते हैं अल्लाह तबारक व तआला उनके लिए भी हमारे लिए आसानियाँ पैदा करते हैं। तो हमारी दुनिया ही गोया के जन्नत का नमूना पेश करती हुई नजर आती है। तो मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन व सामीन, उर्फ़ आम के अंदर हम लोग देखते हैं कि कुछ वालिदैन अपने बच्चों की और बच्चियों की शादी की वजह से और रिश्ते ना होने की वजह से बहुत ज़्यादा परेशान नज़र आते हैं। उनके लिए ये मुख्तसर सी पोस्ट हाज़िर खिदमत है। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन व सामीन, हमारे एक दोस्त बशीर अहमद जो गुजरांवाला के एक इलाके में गुजरांवाला घंटाघर चौक में चावल चने की रेहड़ी लगाया करते थे। ये तकरीबन 1970 की दिहाई की बात है। तो मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन व सामीन, चलते चलाते उनको रिश्ते अज़दवाज से मुंसलिक कर दिया गया। अल्लाह ताला की करम नवाज़ी हुई कि अल्लाह ताला ने उनको 2 बेटियां अता फरमाई। ये फ़र्द मनसबी समझते हुए अपनी दोनों बच्चियों की सही मानों में तरबियत और परवरिश के फ़राइज़ सर अंजाम देते रहे। बच्चियां उस उम्र को पहुंच गईं कि जब उनको रिश्ते अज़दवाज से मुंसलिक किया जाता है। लेकिन ये हमारे दोस्त बशीर अहमद साहब जो चावल चने की चौक घंटाघर गुजरांवाला में रेहड़ी लगाया करते थे, ये कहते हैं कि हमारे पास बमुश्किल उस वक़्त यौमिया खर्च पूरा होता, डेली का आता और डेली का चला जाता। बड़ी परेशानी बनी कि अल्लाह ताला ने अगर 2 बेटियां दी हैं तो इनकी मुनासिब जगह पर शादी का सारा हिसाब व किताब, रिश्ते का सारा के सारा हिसाब व किताब, ये भी अल्लाह ताला अपने फज़ल व करम से इन कर दें तो बहुत अच्छा होगा। बशीर अहमद साहब फरमाते हैं कि घंटाघर चौक ही में जहाँ मैं चावल चने की रेहड़ी लगाया करता था, एक मुग़ल साहब की दुकान थी जो कपड़े का कारोबार किया करते थे। वो एक दिन मेरे पास आए और कहने लगे कि बशीर मियाँ, मैंने अपने दोनों बेटियों के लिए आपकी बेटियों का रिश्ता दरकार है, लिहाजा आप मुझे मेरे बेटों के लिए अपनी बेटियों का रिश्ता दीजिए। बशीर साहब कहते हैं कि मैंने जब मुग़ल साहब की ज़ुबानी ये बात सुनी तो मेरे तो हवास बाख्ता हो गए। मैं खुशी से झूम उठा। मैंने कहा, वाह मेरे अल्लाह, तूने कैसा इंतज़ाम किया जो मेरे वहम व गुमान में भी ना था। बशीर अहमद साहब फरमाते हैं कि मैंने मुग़ल साहब से कहा, अच्छा मैं घर जाकर अपनी अहलिया से मशवरा करके आपको जवाब दूँगा। फिर मैं घर गया। बशीर अहमद साहब कहते हैं कि मैं घर जाकर अपनी बीवी को इस बात से आगाह किया और काफ़ी सोचो विचार के बाद हमने ये तय पाया कि अपनी दोनों बच्चियों को मुग़ल साहब के बेटों के लिए रिश्ते अज़दवाज में मुंसलिक करने की हाँ कर देते हैं। फरमाया, हाँ तो हम कर दें, लेकिन हमारे पास इतने अखराजात नहीं कि जहेज़ का सामान इकट्ठा किया जाए, बरादरी इकट्ठी की जाए, उनके खाने पीने का इंतज़ाम किया जाए। फरमाया कि मेरी घर वाली नेक खातून थी, कहने लगी, अल्लाह पर भरोसा करते हुए आपने जब रिश्ते की हाँ कर दी है तो शादी की डेट भी तय कर दीजिए। तो मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन व सामीन, यहाँ पर दिलचस्प बात यह है कि पैसे ना होने के बावजूद भी यौमिया खर्चा बमुश्किल
پیدا پورا ہونے کے باوجود بھی یہ جہیز جیسی لعنت جس کے اندر آج ہم ملوث ہیں، کتنی ہماری بیٹیاں، بچیاں، بہنیں جہیز نہ ہونے کے سبب اور غربت کے سبب گھروں میں بیٹھی بیٹھی ایسی عمر تک پہنچ جاتی ہیں کہ وہ شادی کی عمر کی نہیں رہتی۔ لیکن بشیر صاحب کہتے ہیں میری اہلیہ نے کہا آپ اللہ کا نام لے کر شادی کی ڈیٹ اور دن جو ہے وہ فکس کر دیجیے۔ ہم نے شادی کی ڈیٹ فکس کر دی، دن فکس کر دیا، 5 سے 7 دن باقی تھے۔ پریشانی سوار تھی کہ کس طرح مہمان آئیں گے، ان کے کھانے کا انتظام، بٹھانے کا، پلانے کا، حساب و کتاب۔ فرمایا کہ ایک مرتبہ ایسا ہوا کہ عصر اور مغرب کے درمیانی وقت بشیر احمد صاحب کہتے ہیں کہ میں اپنے گھر کے صحن میں بیٹھا ہوا تھا اور سوچ و بچار میں گم تھا کہ 5 سے 7 دن رہ گئے، نہ جانے ہمارا کیا حساب و کتاب کرے گا۔ دروازہ بجا۔ بشیر صاحب کہتے ہیں میں دروازے پر گیا تو کیا دیکھتا ہوں کہ ایک سفید ریش آدمی اور اس کے ہاتھ میں ایک بریف کیس وہ اٹھا کر کھڑا ہے اور مجھ سے پوچھتے ہیں کیا بشیر احمد صاحب آپ ہیں؟ میں نے کہا جی ہاں میں ہوں۔ فرمایا آپ ہی چنے چاول کی ریڑھی لگاتے ہیں؟ میں نے کہا جی ہاں میں ہی لگاتا ہوں۔ فرمایا مجھے آپ سے کوئی ضروری بات اور پرسنلی بات کرنی ہے، لہذا اگر آپ مجھے تھوڑی دیر اپنے ساتھ اپنے گھر میں بٹھا لیں تو وہ بات آسانی سے کی جا سکے۔ بشیر احمد صاحب کہتے ہیں وہ اجنبی آدمی میں اس کو اپنے گھر میں لے آیا، صحن میں بٹھایا، ایک طرف بٹھا کر وہ کہنے لگا میں کراچی سے آیا ہوں اور 2 دنوں سے میں آپ کو تلاش کر رہا ہوں، لیکن آپ مجھے مل نہیں رہے۔ آج جب آپ مجھے ملے ہیں تو یہ آپ اپنی امانت لیجئے اور مجھے اجازت دیجئے۔ بریف کیس میری طرف کیا، میں سوچوں کہ دنیا میں گم ہو گیا کہ میں جانتا نہیں اور یہ بریف کیس کے اندر پتہ نہیں کیا چیز ہے۔ وہ کہنے لگا کہ مجھے کالی کملی والی سرکار رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وآصحابہ وسلم کی خواب میں زیارت ہوئی اور مجھے کہا کہ جاؤ فلاں گجرانوالہ شہر کے اندر بشیر احمد نامی ایک آدمی کا پتہ کرو اور جا کر اس کی کچھ مدد کرو کیونکہ وہ میرا پکا اور سچا غلام ہے۔ تو آپ کے اندر ایسی کون سی خوبی تھی کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے آپ کی مدد کا پیغام بھیجا؟ تو معزز ناظرین و سامعین، توجہ طرف بات یہ ہے کہ بشیر احمد صاحب دھاڑے مار مار کر رونے لگے اور کہنے لگے بزرگوں اور تو میرا کوئی کمال نہیں، میں رات کو سوتے وقت پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات بابرکت پر درود پاک بھیجتا ہوں کہ اسے درود پاک کی برکت ہے کہ اللہ تعالیٰ نے میری بچیوں کی شادیوں کا مفت کے اندر غیب سے اس کا حصہ ہو۔ تو معزز ناظرین و سامعین، اگر آج ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہمارے بچے اور بچیاں جن کے رشتوں کی وجہ سے، شادیوں کی وجہ سے والدین اور ہم پریشان ہیں، تو آئیے کیوں نہ اپنے آقا و مولا سیدنا و مولانا محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وآصحابہ وسلم کی ذات بابرکت پر کثرت کے ساتھ درود پاک کا اہتمام کریں اور پھر اللہ کے حضور اس پریشانی کے ختم ہونے کی دعا کریں گے تو انشاءاللہ اللہ اپنے فضل و کرم سے ہمارے بچے اور بچیوں کی شادیوں کا اور مناسب جگہ پر رشتوں کا انتظام فرما کر ہماری پریشانیوں کو ختم فرمائیں گے۔ تو معزز ناظرین و سامعین، خود بھی اس پوسٹ کو اپنی سماعتوں کی نظر کیجیے، دوست احباب کو شیئر کر کے ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔